अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे, खुश रखे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं सामरी जादूगर के बारे में? सामरी जादूगर कौन था? सामरी जादूगर जिसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम को गुमराह किया था। क्या सामरी जादूगर का ताल्लुक हिंदुस्तान से था? आज हम इस वीडियो पे रिएक्शन देंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वालेकुम सलाम। मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। आज से तकरीबन 3,500 साल पहले जब मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन मिस्र के जुल्म सितम से अपनी कौम बनी इसराइल को बचाकर निकले तो दरिया नील के किनारे पर मौजूद फ़िरौन मिस्र ने इनका पीछा किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर अपना असा जब दरिया पर मारा तो ये दो हिस्से होकर बिल्कुल अलग अलग हो गया, जिसके दरमियान से ये 6 लाख लोगों को लेकर गुजर गए और अपने आबाई वतन मुल्क शाम की तरफ बढ़ने लगे। जबकि इसी रास्ते से जब फ़िरौन मिस्र की फौज गुजरने लगी तो सब के सब इसके अंदर डूबकर मर गए। यहाँ से निकलकर रास्ते के अंदर इस कौम ने कोहे तूर पहाड़ के पास वादी सीना के अंदर क़याम किया और यहाँ पर अल्लाह ताला ने इनके खाने के लिए मनो सलवा आसमान से उतारा, पानी के चश्मे अता किए और साए के लिए बादलों को मामूर कर दिया। कुरान करीम की कई सूरतों के अंदर खसूसन बनी इसराइल, सूरह ताहा, सूरह कसस और सूरह अश-शुरा में इस वाक़े और बनी इसराइल की तमाम तारीख वजाहत से मौजूद है। सूरह ताहा में बयान होता है कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कोहे तूर पर इबादत के लिए बुलाया, जहाँ पर इन्हें 10 अहकामात और तुरात अता की गई, मगर बाद में यह मुद्दत बढ़ाकर 30 दिन से 40 दिन कर दी गई। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर वक्त से पहले ही पहुँच गए। अल्लाह ने इनसे सवाल किया कि मूसा तुझे किस चीज़ ने जल्दबाजी के अंदर डाला? मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ए अल्लाह, मैंने तो आपकी रज़ा और खुशी की खातिर ये जल्दबाजी की कि आप मुझसे राज़ी हो जाओ। असल में मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम की तरबियत पर इतना यकीन हो गया था कि अब तो वो शिर्क कभी कर ही नहीं सकती, और दूसरी बात कि आपके बड़े भाई हारून अलैहिस्सलाम भी इस कौम के दरमियान यानी बनी इसराइल के दरमियान मौजूद थे, जो मूसा अलैहिस्सलाम की गैर मौजूदगी के अंदर इस कौम की रहनुमाई के जिम्मेदार थे। लेकिन अल्लाह ने यह बताने के लिए कि मूसा तुम हर बात और हर काम की हिकमत को नहीं जानते, इसलिए जल्दबाजी की सज़ा मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को ऐसे दी कि वो सब के सब सामरी नाम के एक शख्स के हाथों गुमराह होकर एक बछड़े की इबादत करने लगे, इसे अपना खुदा मानकर शिर्क करने लगे। इस कौम को गुमराह करने वाले शख्स का नाम सामरी जादूगर बयान होता है, जिसके बारे में कई इसराइली रिवायत मौजूद हैं, जिनके मुताबिक ये शख्स बनी इसराइल कौम से ही था और हिजरत के वक्त भी इनके साथ था। बनी इसराइल कौम पर मिस्र के लोग बहुत ज़्यादा एतबार करते थे कि ये पैगम्बरों की औलाद हैं, बाकी सब खामियां इनके अंदर मौजूद हैं, लेकिन ये अमानत के अंदर खयानत बिल्कुल नहीं करते। लिहाजा मिस्री लोगों की बहुत सारी अमानतें सोने की सूरत में बनी इसराइल के लोगों के पास मौजूद थी। सामरी ने बनी इसराइल के लोगों से कहा कि ये सब अमानतें तुम पर कर्ज हैं, ये तुम्हारी अपनी नहीं हैं। ये सब सोना मुझे इकट्ठा करके दो ताकि मैं इन्हें पिघलाकर एक जगह पर इकट्ठा कर दूँ, क्योंकि इन्हें अलग अलग करके उठाना बहुत ही मुश्किल काम है, और जब इन सब को पिघला कर मैं इकट्ठा कर दूंगा तो जिस शख्स का जितना हिस्सा होगा वो बाद में इसी में से ले सकता है। लेकिन इस मकार शख्स ने इस तमाम सोने को पिघलाकर इसे एक सोने के बछड़े के अंदर बदल दिया और लोगों से कहने लगा कि मूसा तो तुम्हें सिर्फ 30 दिन का कहकर गया था, लेकिन अब 40 दिन गुजर चुके हैं, वो अब कभी वापस नहीं आएगा, वो हमेशा के लिए अपने रब के पास वापस चला गया है और अब ये सोने का बछड़ा तुम्हारा रब है। अब इस बात की खबर कि इनकी कौम इस कदर गुमराही के अंदर पड़ चुकी है, अल्लाह ने ये खबर मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर ही दे दी, जिसके बाद वो 40 दिन के बाद इंतहाई जलाल यानी गुस्से की इंतहाई शक्ल के अंदर गजबनाक होकर अपनी कौम के पास वापस आए, ये सोचते हुए कि मैंने अपनी तमाम उम्र इन लोगों की हिदायत के लिए वक्फ कर दी, ये नबियों की औलाद हैं, इनके दरमियान मेरा भाई हारून भी मौजूद है और मैं भी जिंदा हूँ, लेकिन कुछ ही दिन के लिए मैं कोहे तूर पर गया तो ये कौम फिर से शिर्क के अंदर पड़ गई। क्या मेरी सालों की मेहनत का ये नतीजा है? सबसे पहले हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पर गजबनाक हुए, इनकी दाढ़ी और सर के बालों को पकड़कर खींचा और फरमाने लगे कि मैं इन लोगों को तुम्हारे हवाले करके गया था, इन लोगों को शिर्क से क्यों नहीं रोका? हज़रत हारून ने जवाब दिया कि मैंने हिम्मत की थी, इन लोगों को बहुत समझाया था, लेकिन किसी ने मेरी बात को नहीं सुना सिवाय चंद लोगों के। जब मैंने इनको ज़्यादा रोका तो ये मेरी जान के दुश्मन बन गए, लिहाजा मुझे ना चाहते हुए भी खामोश रहना पड़ा, और अगर मैं ये सब कुछ बताने के लिए आपके पीछे आता तो मुझे खदशा था कि मज़ीद लोग भी गुमराह हो जाते। दरअसल ये शख्स सामरी को जादूगर नहीं था, बल्कि एक बहुत बड़ा शोधाबाज था, यानी करतब दिखाने वाला शख्स। इसने इस बछड़े को इतनी महारत के साथ डिज़ाइन किया था कि जब भी इसके अंदर से हवा होकर गुजरती तो ऐसा लगता कि जैसे ये खुद से आवाज़ें निकाल रहा है, जैसे बांसुरी के सुराखों से जब हवा गुजरती है तो उसमें से मुख्तलिफ तरह की आवाज़ें आती हैं। बस इन्हीं आवाज़ों से मुतासिर होकर ये कौम इस कदर गुमराह हो गई, वरना ये सोने का बछड़ा कोई इंसानों से बातें नहीं किया करता था। सही बात है।
موسیٰ علیہ السلام نے جب سامری سے سوال کیا کہ تو نے ایسا کیوں کیا تو اس کا کہنا تھا کہ دریائے نیل پر جب بنی اسرائیل قوم موجود تھی تو میں نے ایک ایسا منظر دیکھا جو کہ کسی اور انسان نے نہیں دیکھا، اور وہ یہ کہ میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ایک گھوڑے پر سوار دیکھا اور دیکھا کہ جو چیز بھی ان کے گھوڑے کے پاؤں سے ٹکراتی ہے وہ بے جان سے جاندار بن جاتی ہے۔ میں نے اسی گھوڑے کے پیروں کی مٹی کو اٹھا کر اپنے پاس رکھ لیا تھا، جسے اس بچڑے کو بنا کر جب میں نے اس کے اندر ڈالا تو یہ باتیں کرنے لگا۔ حالانکہ حقیقت میں یہ سب کچھ جھوٹ ہے، کیونکہ سامری نے خود سے یہ من گڑت کہانی بنائی تھی، کیونکہ یہ شخص پہلے سے ہی دھوکے باز اور شعبدہ باز تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسے بد دعا دی کہ تو ایک ایسی بیماری کا شکار ہوگا کہ لوگوں سے ڈر کر بھاگتا پھرے گا، یہی تیری موت تک تیرا مقدر ہے تاکہ تجھے دنیا اور آخرت دونوں کا عذاب ملے۔ اس کے بعد سامری کو بے دخل کر کے وہاں سے نکال دیا گیا، اور ساری عمر وہ اسی اچھوت کی بیماری کے اندر رہ کر مر گیا، جسے اگر کوئی اور شخص بھی ہاتھ لگاتا تو وہ بھی بیمار ہو جاتا۔ اسی لیے اس کی باقی ساری عمر لوگ اس سے اور یہ لوگوں سے دور بھاگتا رہا، اور یہی اس کے لیے قتل کیے جانے سے بھی بڑا عذاب تھا۔ جس کے بعد اس بچڑے کو موسیٰ علیہ السلام نے پگھلا کر اس کی راکھ کو سمندر کے اندر بہا دیا۔ اس واقعے کا ذکر قرآن کریم کی سورہ طٰہٰ کی آیت 83 سے 99 کے درمیان موجود ہے۔ سامری کو بے دخل کرنے کے بعد ہر قبیلے کے بڑوں کو حکم دیا گیا کہ وہ اپنے ان مرتد مشرکوں کو قتل کریں جنہوں نے سونے کے بچڑے کی عبادت کی تھی، اور یوں صرف ایک دن کے اندر تورات کے مطابق 70,000 لوگوں کو ان کے خود کے قبیلے کے لوگوں نے قتل کیا، تاکہ ان لوگوں کی آپس کے اندر خاندانی دشمنیاں نہ پڑ جائیں۔ اب یہاں پر سب سے اہم سوال یہ ہے کہ سامری اصل میں تھا کون؟ دیکھیں، اس پراسرار شخص کے بارے میں کئی روایات موجود ہیں، مگر کسی کی بھی تصدیق کرنا ممکن نہیں۔ کچھ اسرائیلی روایت میں آتا ہے کہ اس کا نام بھی موسیٰ تھا، جسے بچپن میں خود حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنی انگلی سے دودھ پلا کر بڑا کیا تھا، جبکہ کچھ مفسرین کے مطابق سامری اس کی قوم کا نام تھا، جو کہ موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے تقریباً 3,500 سال پہلے آج کے زمانے کے عراق میں آباد تھی۔ یہ قوم گائے کی پرستش کیا کرتی، جس کے کچھ لوگ مصر کے اندر آباد ہوئے تھے، اور اسی لیے سامری مصر کے اندر ہی پیدا ہوا تھا۔ جب بنی اسرائیل قوم یہاں سے نکلنے لگی تو یہ بھی ان کے ساتھ چل پڑا، مگر اس واقعے کے بعد یہ شخص کہاں پر چلا گیا، اس کے بارے میں ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم کا کہنا تھا کہ آج سے 3,500 سال پہلے جب آرین نسل کے لوگ جن کا تعلق ہندوستان سے تھا اپنے ملک ہندوستان واپس جا رہے تھے تو ان کے ساتھ بنی اسرائیل کے کچھ قبیلے بھی شامل ہو گئے، کیونکہ بنی اسرائیل کی تاریخ کے اندر ان کے کئی گمشدہ قبیلوں کا ذکر بھی ملتا ہے جو کہ صحرائے سینا کے اندر کہیں پر گم ہو گئے تھے۔ جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا کہ اپنی قوم سے کہو کہ فلسطینیوں کے خلاف جہاد کریں، لیکن آپ کے صرف ایک صحابی یوشع بن نون اور آپ کے بھائی کے علاوہ کوئی بھی کھڑا نہ ہوا، تو سزا کے طور پر یہ قبیلے 40 سال تک صحرائے سینا کے اندر یوں ہی بھٹکتے رہے۔ ان میں سے کچھ قبیلے وہی تھے جو کہ ہندوستان کی طرف نکل پڑے اور انہی لوگوں کے ساتھ ہندوستان کی سرزمین پر آباد بھی ہو گئے، اور اسی وقت سامری بھی بنی اسرائیل کے انہی قبیلوں کے ساتھ ہندوستان کی سرزمین کی طرف چل پڑا تھا۔ ڈاکٹر اسرار احمد کے مطابق ان کا یہ گمان ہندو اور اسرائیلیوں کے رسم و رواج کے ایک جیسا ہونے کی وجہ سے بھی ہے۔ مثال کے طور پر سامری کے بنائے گئے جس سونے کے بچڑے کو جلا کر سمندر کے اندر موسیٰ علیہ السلام نے بہایا تھا، بالکل ویسے ہی ہندو اپنے مردوں کو جلا کر ان کی راکھ کو گنگا اور دوسرے دریاؤں کے اندر بہاتے ہیں۔ اسرائیلیوں نے جیسے ایک بچڑے کو اپنا خدا بنا لیا تھا، بالکل اسی طرح سے آج بھی ہندوؤں کے اندر گائے کو بہت ہی مقدس مانا جاتا ہے۔ اس بچڑے کا رنگ پیلا تھا اور آج بھی ہندوؤں کے اندر پیلے رنگ کو مذہبی طور پر مقدس مانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سب سے بڑھ کر سامری کے اچھوت ہو جانے کے تصور کو ہندوؤں نے اپنایا اور اپنے لوگوں کے ایک طبقے کو اچھوت بنا دیا، جس کا تصور دنیا میں اس سے پہلے کہیں اور نہیں ملتا۔ اچھوت یعنی ایسے کم ذات کے لوگ جن سے سلام کرنا، ملنا جلنا، ان کے ساتھ بیٹھنا تک بڑی ذات کے لوگوں کے لیے شرم کی بات ہوتی ہے۔ صحیح بات۔ سامری سے متعلق تاریخ کے اندر بے تحاشا روایات موجود ہیں، پر حقیقت کے اندر اب تک کوئی بھی شخص یقین سے اس کی شخصیت کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ نہ تو قرآن و حدیث کے اندر اس کی شخصیت کے بارے میں کوئی ڈیٹیل ملتی ہیں، اور نہ ہی مستند روایات میں جو یہ بتا سکیں کہ یہ شخص اصل میں کون تھا، کہاں پر پیدا ہوا اور کہاں اس کی موت ہوئی سوائے اللہ کے۔ اور ظاہر ہے کہ اس کی ضرورت تھی بھی نہیں، کیونکہ اس کا ذکر کرنا صرف اس لیے تھا کہ آنے والی نسلوں کے لیے اس واقعے کو عبرت بنایا جا سکے کہ شیطان کن کن طریقوں سے اور کن کن حربوں سے انسانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، پھر چاہے وہ پیغمبروں کی ہی اولادیں کیوں نہ ہوں اور ان کے درمیان وقت کے پیغمبر بھی موجود ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آمین۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔